रहीम इब्तिदा है रब्बे जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान पर जो जेल में सलूक हो रहा है उस पर, और इंतहाई जिसे कहते हैं कि अखलाकियात से गिर कर सलूक किया जा रहा है। ये समझ नहीं आ रही ये कर कौन रहा है कि इतना ज़्यादा आप बोझ रखें, वो नहीं समझ आती कि आपको इंसानी हकूक़ के ना पता हो कि इंसान के हकूक़ क्या हैं। अजीब सी बात है। इमरान खान ने आज वैसे ही सवालिया निशान लगा दिए हैं और उन्होंने कहा मुझे अदालती निज़ाम पर एतमाद ही नहीं है। वकील चेयर अफजल मरवत का कहना था कि जज साहब ने कहा कि आपको मुझ पर एतमाद है, तो इमरान खान ने कहा मुझे पूरे अदालती निज़ाम पर ही एतमाद नहीं है। जो ये सलूक कर रहे हैं वो भी सामने है सबके, और उन्होंने कहा कि इमरान खान का मोराल बुलंद है। इमरान खान आज गुस्से में थे, उसकी वजह उनको वॉक के लिए जगह ना देना और उनको एक्सरसाइज मशीन ना देना, जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम का शिकार हैं, ये उन्होंने क्लियर बताया। और इमरान खान ने भी अदालत को बताया और उनकी सेहत बिगड़ रही है। और उन्होंने कहा कि आज की कार्रवाई में नाखुशगवार जुमलों का तबादला भी हुआ और इमरान खान को कहा गया कि ये इस पर साइन कर दें। वो फर्द जुर्म आयद करने वाले इमरान खान ने दस्तखत करने से इनकार कर दिया, जिस पर उनके वकील बताते हैं कभी जज साहब उठ जाते थे, कभी बैठ जाते थे गुस्से में, और इस दौरान तल्ख जुमलों का तबादला ख्याल होता रहा। यानी कि आप देखें कि इमरान खान को उनकी मर्जी के मुताबिक फेयर ट्रायल नहीं चलाना, जैसे जी चाह रहा है कि जल्दी से जल्दी इमरान खान को सजा दी जाए किसी ना किसी तरीके से, हम इसको जो है ना इमरान खान का जादू तोड़ लें, तो ये मुमकिन नहीं है। ये आप जो मर्जी कर लें, ये जज साहब भी अगर दे देते हैं फैसला इमरान खान के मुखालिफ, तो क्या लोग कबूल करेंगे? लोग इस चीज़ को मानने के लिए तैयार ही नहीं है। इमरान खान ने दस्तखत करने से इनकार किया और जज साहब ने उंगलियां दिखा दिखा कर इमरान खान से तलखी करने की कोशिश की। यह वकील बता रहे हैं उनके, और कहा गया कि जज साहब नाराज़ हो जाते थे बार बार और कहते थे कि मैंने इस हफ्ते फर्द जुर्म आयद करनी है, इसलिए इस पर दस्तखत कर दें। तो उस पर वकील पर भी नाराज़ हुए और उन्होंने लिखा भी कि ये वकील के कहने पर उन्होंने दस्तखत नहीं किए। तो जनाब बात ये है कि कोई भी क्लाइंट होगा वो अपने वकील की मर्ज़ी के बगैर दस्तखत नहीं करेगा। और दूसरा, आप सलूक क्या कर रहे हैं? उन्होंने बताया कि जब अदालती कार्रवाई शुरू होने लगी तो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को एक पिंजरे में लाया गया, एक छोटे से डब्बे में, और फिर जब ये गैर इंसानी रवैया है, ये आप देखें अब दुनिया कौन सी सदी पे चल रही है। अब ये चीज़ें नहीं, चाहे दुश्मन है चाहे कोई भी है चाहे जो भी है, उसको उसके साथ इस तरह का रवैया नहीं रखा जाता। एक तरफ तो हम अभिनंदन को चाय पिलाते हैं और दूसरी तरफ मुल्क के सबसे बड़े लीडर को उसके साथ ये सलूक करते हैं, तो ये इंतहाई गैर मुनासिब रवैया है। इस तरह मुखालफिन नहीं, आप मुखालफिन को नहीं गिरा सकते, हमेशा अपने बुलंद किरदार से गिराते हैं। लेकिन यहाँ पर तो मामला ही उल्टा है कि इमरान खान को आप गिराने के लिए इतना गिर चुके हैं, खुद इतना पस्ती में चले गए हैं कि जिसका कोई हिसाब नहीं है। और दूसरी जानिब आप देखें कि भगोड़े मुजरिम के लिए मौजूदा जो निगरान सेटअप है वो आगे सफाइयाँ दे रहा है कि जनाब वो तो बड़े तरीके से गए, वो जनाब 50 रुपये के स्टाम्प पर गए। अब सुन लें, दवाई लेने के लिए गए, जिस बंदे ने उसकी गारंटी दी उस पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, उसको आपने वजीर आज़म बनवा दिया, और वो चंद हफ्तों के लिए गए और 4 साल हो गए हैं वापस नहीं आए। ये है असल कहानी, और अदालत ने उन्हें इश्तिहारी मुजरिम करार दिया है। ये बात अब आपको याद आएगी। लेकिन देखें कि निज़ाम एक तरफ कैसे उनका कठपुतली बना हुआ है और दूसरी जानिब एक सबसे मकबूल लीडर के साथ क्या सलूक किया जा रहा है वही आपके सामने है। उन्होंने कहा वकला के एहतजाज के बाद इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को उसमें से निकाला गया और फिर कमरा अदालत में बिठाया गया, और अब जो है इमरान खान पर 17 अक्टूबर को फर्द जुर्म आयद होगी। मकसद ये है कि इमरान खान तो डट कर खड़ा है, इमरान खान तो किसी सूरत पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। इनको यही मसला है, ये पीडीएम के टोले को। और आप देखें कि ये उसने वीडियो पैगाम और प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जो फजलुर रहमान साहब ने, उसमें वो कह रहा है कि इसराइल के साथ इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ नहीं होनी चाहिए, उनके बूढ़े बच्चों
عورتوں پر یہ سلوک نہیں ہونا چاہیے. یہ بتائیں آپ کہ جب فلسطینیوں پر یہ ظلم ہو رہے تھے تو اس وقت کیوں آپ کی زبانیں بند ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ جس کو یہودی ایجنٹ کہتے ہیں یہ خود یہودی ایجنٹ ہے. یہ اب انہوں نے ایک بہانہ بنا کر ایک طریقے سے یہ بات کرنی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اس حملے کے بعد اب جو فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، امریکہ بھی بحری بیڑا لے کر آ رہا ہے اور پوری تیاری کے ساتھ فلسطین کو کچلنے کی تیاریاں ہیں. کیا اس پر کسی نے بات کی؟ کیا کوئی بات کرنے کے لیے تیار ہے؟ یہ اب فلسطینیوں کا قتل عام ہوگا اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جو پلان تھا گریٹر اسرائیل کا، یہ وہ مکمل ہونے جا رہا ہے. یہی ہماری ایک کمزوری ہے امت مسلمہ کی کہ آپ دیکھیں کہ جو اسرائیل کے ساتھ ہیں وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں، اور یہاں پر صرف ایک ایران ہے جس نے کھلم کھلا حمایت کی ہے. باقی ساری امت مسلمہ ستو بیگر سوئی پڑی ہے. اور تازہ ترین حملوں میں، غزہ پر تازہ ترین حملوں میں ایک ہی خاندان کے 19 افراد شہید ہو گئے ہیں. یہ ہے کہ یہ وہ سویلین آبادی پر باقاعدہ جو ہے بمباری کر رہے ہیں. اس پر انسانی کسی کو یاد نہیں آ رہے. اس پر مولوی فضل الرحمان خان ہے، اسلام کا ٹھیکیدار بنا پھرتا ہے. اور مجھے یہ بتائیں، جس کو یہ بہت بڑا لیڈر سمجھ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو، کیا انہوں نے ایک بیان بھی دیا ہے اس پر؟ یقین کریں ان کے پاؤں جل جائیں گے، یہ وہیں پر گرفتار ہو جائیں گے اگر یہ بیان دیں گے، یہ اگر کھل کھلا کر. اس لیے پوری دنیا جو ہے وہ عمران خان کا نام لے رہی ہے کہ جب غزہ پر پہلے بمباری کی تھی تو عمران خان نے کھل کر ٹویٹ کیا تھا کہ ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں. لیکن یہاں پر تو معاملہ ہی الٹ ہے. یہاں پر تو باقاعدہ ایجنٹ بیٹھے ہیں. یہ پی ڈی ایم کا ٹولہ ایجنٹ ہے، سہولت کار ہے اسرائیل کا. یہ آپ کو اندازہ ہوگا آئندہ آنے والے دنوں میں کہ یہ لوگ کس طرح پپٹ بن کر صرف اپنے اقتدار کی خاطر یہ اپنے بہن بھائی، مسلمان بہن بھائیوں کو بیچتے ہیں. ان کو وہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں یاد آ گئی. ان کو یہاں پاکستان میں جو خواتین اور بچوں کے ساتھ جو سلوک ہوا، سیاسی انتقام لیا پی ڈی ایم نے، کیا اس پر ان کو انسانی حقوق یاد آیا؟ نہیں آیا، کیونکہ یہ بے روپیے ہیں. انہوں نے نقاب اوڑے ہیں، اس لیے یہ اس پر بات نہیں کرتے. کیونکہ اپنے مسلمان بہن بھائیوں پر سلوک جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، وہ جسٹیفائی ہے. وہ بھی غلط ہے کہ کسی کو بھی ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے. کیا آپ نے جہاں پر بیٹھے ہیں، جس ملک میں بیٹھے ہیں، جس ملک میں اقتدار کے مزے لیتے ہیں، جس ملک کی عوام سے ووٹ لیتے ہیں، کیا ان کے بارے میں کبھی آپ نے سوچا؟ بس یہ پتا ہے میرا بیٹا وزیر اعلیٰ بن جائے اور میں صدر بن جاؤں. یقین کریں یہ ملک جو ہے اب سوچنے پر لوگ مجبور ہو گئے ہیں، اور لوگ بار بار کہتے ہیں کہ یہ ملک شاید بنائے انہی گدوں کی وجہ سے تھا، انہی گدوں کو مسلط کرنے کے لیے بنایا گیا تھا. اس لیے یہ ایک پارٹیشن ہوئی تھی. ورنہ یقین کریں جو اس ٹائم پاکستانی عوام کا حال ہو گیا ہے وہ قابل رحم ہے. لیکن یہ بے شرم لوگ، ان کو شرم ہی نہیں آتی، بہانے سے کوئی نہ کوئی اپنا نیا لچ فرائی کرتے ہیں. اور یہ انہوں نے ٹھیک نہیں ہونا، یہ میں آپ کو بتاؤں. اور یہ عمران خان کے ساتھ جو سلوک کر رہے ہیں، اگر یہ لاوا پھٹ پڑا، یہ عوامی لاوا جو ابھی تک پھٹ نہیں پایا، چونکہ ہم بیسیکلی چاہتے ہیں کہ جو عمران خان کی جماعت ہے وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ ووٹ کے ذریعے انقلاب آئے. لیکن یہ ووٹ کے ذریعے نہیں چاہ رہے، یہ چاہ رہے ہیں انہیں جوتے مار کر اس ملک سے نکالا جائے، پھر شاید اس ملک کا کوئی نظام بہتر ہو. ورنہ آپ دیکھیں کہ ہر قسم کے نظام پر جو ہے وہ سوالیہ نشان لگ چکا ہے. اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.